बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुन फ़यकून इस्लामिक एडवाइजरी चैनल की तरफ से अतीक और रहमान आपके साथ हूँ। अब सब दोस्तों की खैर वफ़ियत के लिए दुआ गो हूँ। हज़रत दाहिया कल्बी प्यारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक बड़े खूबसूरत सहाबी थे। इस्लाम कबूल करने से पहले का एक वाक़या मैं इनका आपको सुना रहा हूँ। उम्मीद है आप वीडियो के आखिर तक मेरे साथ रहेंगे और आपकी तवज्जो चाहूँगा। हज़रत दाहिया कल्बी एक कबीले के सरदार थे और कबीला 700 अफराद पे मुश्तमिल था और आप इंतहाई खूबसूरत, हसीन और जमील थे। और जब भी आप अपने इलाके में गुज़रते थे गलियों से, तो आपके कबीले की ख़वातीन छुप कर आपको देखती रहती थीं। आपकी खूबसूरती का ये आलम था कि दूर दूर तक आपकी खूबसूरती के चर्चे थे और बाज़ औक़ात आप अपने चेहरे पे नकाब भी रख लेते थे। एक रोज़ मदीने की गली में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आप पर नज़र पड़ी और वो आपकी खूबसूरती से को देखकर उन्होंने रात को अल्लाह ताला से दुआ की कि या अल्लाह दाहिया कल्बी को मुसलमान कर दे और इतने खूबसूरत चेहरे का नौजवान कहीं जहन्नम की नज़र ना हो जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ को अल्लाह ताला ने कबूल फरमाया और हज़रत दाहिया कल्बी अगली सुबह आपकी खिदमत में हाज़िर हुए और फरमाया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अल्लाह का क्या पैगाम लाए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बताया कि अल्लाह वाहिद है, उसके अलावा कोई इबादत के लायक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं। उनको तौहीद और रिसालत के बारे में बताया। दाहिया कल्बी ने कहा, या रसूलल्लाह, मैंने एक गुनाह किया है, मुझे उसका खौफ है। आपने फरमाया, दाहिया बताओ क्या गुनाह किया। दाहिया ने बताया कि मैं अपने कबीले का सरदार हूँ और मैं अब तक अपने कबीले की 70 बेटियों को दफन कर चुका हूँ। हमारे कबीले में जो भी बेटी पैदा होती थी हम उसको दफन कर देते थे और मैं इस गुनाह की वजह से बड़ा परेशान हूँ। इतने में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और उन्होंने फरमाया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने आपको सलाम भेजा है और फरमाया कि हमने दाहिया कल्बी का ये गुनाह माफ़ कर दिया है। ये बात सुनने के बाद दाहिया कल्बी ज़ारो को तार रोने लगे और कहा, या रसूलल्लाह, मुझसे एक संगीन गुनाह और हुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दाहिया कल्बी बताओ अब कौन सा गुनाह है। और दाहिया कल्बी ने बताया कि या रसूलल्लाह, मैं कबीले का सरदार भी हूँ और मेरा कारोबार भी है और मैं अक्सर सफ़र में रहता हूँ और मैं मुल्क से बाहर जा रहा था, मेरी बीवी हामिला थी और मैंने जाते हुए से कहा कि अगर बेटा हुआ तो इसकी परवरिश करना, अगर बेटी हुई तो इसको कबीले की रवायत के मुताबिक दफन कर देना। काफ़ी अर्सा गुजरने के बाद या रसूलल्लाह, मैं अपने घर तशरीफ़ लाया और मैंने दरवाज़ा खटखटाया तो अंदर से एक नन्ही सी आवाज़ आई कि कौन। तो मैंने कहा कि मैं इस घर का मालिक हूँ। उस बेटी ने दरवाज़ा खोला और उसने मुझे पूछा, आप कौन हैं। मैंने कहा, बेटी मैं इस घर का मालिक हूँ। उस बेटी ने कहा कि मैं इस घर के मालिक की बेटी हूँ और वो मेरी टांगों से लिपट गई और इतनी खुशी महसूस की उस बच्ची ने। और मैंने उस बच्ची को हटाकर अपनी बीवी से पूछा कि लड़की कौन है। दाहिया हज़रत सल्लम की वाक़या सुना रहे हैं और ज़ारो को तार रो रहे हैं और बता रहे हैं कि या रसूलल्लाह, मेरी बीवी ने कहा कि दाहिया ये तुम्हारी बेटी है और मैं सख्त परेशान हुआ कि मैंने तो कहा था इसको दफन कर देना। फरमा रहे, या रसूलल्लाह, वो लड़की बेटी इतनी खूबसूरत थी, मेरा दिल चाह रहा था कि मैं उसको सीने से लगाऊं, लेकिन मेरे दिल में एक ख्याल आ रहा था कि कबीले के लोग क्या कहेंगे कि हमारी बेटियों को दफन कर दिया और अपनी बेटी को सीने से लगा रहा है। मैंने उस बेटी को तैयार किया और उसका अपने साथ ले चला। इतने में उसकी ममता जागी और मेरी बीवी ने मेरी मिन्नतें की और मेरे पाँव पड़ी कि दाहिया, इसको मत मारो, ये तुम्हारी बेटी है, ये मुद्दत से काफ़ी अरसा से तुम्हारा इंतज़ार कर रही है। लेकिन या रसूलल्लाह, मेरे दिल में कोई तरस ना आया और मैं इसको लेके चल पड़ा। वो बेटी मुझसे बातें कर रही थी कि बाबा मुझे कहाँ लेके जा रहे हो, नानी के घर लेके जा रहे हो, मुझे खिलौने लेके दोगे, मुझे कपड़े लेके दोगे।
اور وہ بچی مجھے لپٹ رہی تھی، مجھ سے پیار کر رہی تھی، اور یا رسول اللہ بچی اتنی خوبصورت تھی کہ میں بیان نہیں کر سکتا، لیکن یا رسول اللہ میرے دل میں کوئی ترس نہیں آیا، اور میں اس کو لے جا رہا تھا اور مجھ سے لپٹ رہی تھی، یہاں تک کہ میرا ماتھا چومتی تھی، مجھے پیار کرتی تھی، اپنے دونوں ہاتھ میری گردن میں لپیٹ دیتی تھی، لیکن پھر بھی مجھے ترس نہ آیا، اور میں اس کو ایک جگہ لے گیا، وہاں بٹھا کے میں نے قبر کھودنا شروع کر دی، اور قبر کھودتے کھودتے وہ بچی میرے پاس آئی اور مجھے کہتی، بابا یہ کیا کر رہے ہو، اتنی دھوپ میں ایسا کون سا کام کر رہے ہو، میں تو آپ کا انتظار کر رہی تھی، یا رسول اللہ یہ بہت مختصر سی ملاقات تھی۔ اس بچی کے گلے میں چھوٹا سا دوپٹہ تھا، وہ دوپٹہ اتار کے میرے ماتھے کا پسینہ صاف کر رہی تھی اور مٹی پہنچ رہی تھی، لیکن یا رسول اللہ مجھے کوئی ترس نہ آیا۔ داہیہ قلب بھی زاروں کو تار رو رہے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری تھے، اور داہیہ قلب بھی فرماتے ہیں، یا رسول اللہ جب قبر مکمل ہو گئی میں نے اس بچی کو قبر میں پھینک دیا، اور میں نے اوپر سے ریت اور مٹی ڈالنی شروع کر دی۔ وہ بچی اپنے خوبصورت دونوں ہاتھ جوڑ کے مجھے کہہ رہی تھی، بابا مجھے معاف کر دو، مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی، میں نانوں کے گھر نہیں جاؤں گی، میں آپ سے کوئی کپڑے نہیں مانگتی، میں آپ سے کوئی کھلونے نہیں مانگتی، میں تو آپ کا انتظار کر رہی تھی، آپ میرے بابا ہیں، خدا کے لیے آپ مجھے کیوں مار رہے ہیں؟ یا رسول اللہ مجھے کوئی ترس نہ آیا، میں اس سے مٹی ڈالتا گیا اور وہ ہاتھ جوڑتی گئی، یہاں تک کہ یا رسول اللہ اس کا سر رہ گیا باقی۔ اور پھر جب اس نے دیکھا کہ مجھے کوئی ترس نہیں آ رہا، اور وہ میری طرف سے توجہ ہٹا کے اس نے کہا، اے میرے مالک، میں نے سنا ہے تیرا ایک نبی آئے گا جو بیٹیوں کو سینے سے لگائے گا، ان کو عزت دے گا اور ان کی عزت بچائے گا، اور یا رسول اللہ میں نے اس کو مٹی میں دفن کر دیا۔ داہیہ قلبی یہ واقعہ سنا رہے تھے اور زار و قطار رو رہے تھے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی آنسو تر ہو چکی تھی، اور صحابہ کرام بھی موجود تھے، وہ بھی صحابہ کرام بھی زار و قطار رو رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت داہیہ قلبی سے کہا کہ مجھے یہ واقعہ دوبارہ سناؤ، حتیٰ کہ آپ نے تیسری دفعہ بھی یہ واقعہ سنا، اور آپ اتنا روئے کہ آپ کی داڑھی آنسو سے تر ہو گئی، اور صحابہ کرام بھی اتنا روئے۔ انہوں نے کہا، داہیہ قلبی کیوں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا رلاتے ہو، ہم سے برداشت نہیں ہوتا۔ اتنے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے، اور انہوں نے کہا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کا آپ کو سلام ہو، اور اللہ تعالیٰ نے داہیہ قلبی کو معاف کر دیا ہے، کیونکہ انہوں نے یہ جو غلطی کی تھی یہ مجھ پر اور آپ پر ایمان لانے سے پہلے کی تھی۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے اپنی 2 بیٹیوں کی پرورش کی، ان کی کفالت کی اور ان کی شادی کی، قیامت کے دن آپ نے ہاتھ کا اشارہ کر کے بتایا کہ وہ میرے ساتھ اس طرح ہوگا جس طرح شہادت کے ساتھ دوسری انگلی ہے۔ تو دوستو، اس سے ہمیں یہ سبق ملا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹیوں کے بارے میں بہت شفقت فرمائی ہے، اور بیٹیاں اپنے والدین کا مان ہے۔ اللہ میاں سب کی بیٹیوں کے مقدر نصیب اچھے فرمائے۔ کن فیکون اسلامک ایڈوائزری چینل کے دوستوں، حضرت داہیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر وہ مقام حاصل کیا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی آپ کی شکل میں آتے تھے۔ ایک روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کے باہر سواری پہ موجود تھے۔ حضرت عائشہ صدیقہ نے دروازے میں دیکھا کہ آپ داہیہ قلبی سے باتیں کر رہے ہیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے تو حضرت عائشہ صدیقہ نے پوچھا، یا رسول اللہ داہیہ قلبی سے کیا بات کر رہے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ وہ داہیہ قلبی نہیں تھے، وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے، اور آپ کو سلام کہہ رہے تھے۔ دوستو، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، لائک بھی کیجیے گا، دوستو اب آپ سے شیئر بھی کیجیے گا۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔